शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरुजी सदा सहाय। शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना, हर पल का शुक्राना, हर घड़ी का शुक्राना, हर चीज़ का शुक्राना, अपना बनाने का शुक्राना, अंग संग साथ रहने का शुक्राना। संगत जी मेरे ना सत्संग शुक्राना सत्संग शेयर करने से पहले मैं गुरुजी का मंत्र जाप करना चाहती हूँ। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा है। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी गुरुजी का मैसेज आता कि पुत्र तो अपना ये सत्संग सुन तो अपने दोनों बच्चों के कर्म कटवा ले। तो गुरुजी मैं वो सुना तो उसमें ना आंटी ने उसके कान के बारे में ही हुआ था। ऐसे ही मेरे लड़के को कान के में ही प्रॉब्लम हो गई थी। और गुरुजी शुक्राना गुरुजी, आपका लख लख शुक्राना। मेरे बच्चे के कष्ट काटने का शुक्राना गुरुजी, हर पल का शुक्राना। ऐसी ही संगत जी मेरे ना बेटी का भी गुरुजी ने सत्संग देखा था तो उसमें भी ना किसी आंटी ने अपनी बेटी के बारे में यही बोला था कि उसके गले में प्रॉब्लम थी। तो यही चीज़ मेरी लड़की की गले में ही थी। तो शुक्राना करते हैं गुरुजी, मेरे बच्चे की कोई ना कोई कष्ट काट रहे हो। शुक्राना गुरुजी। और संगत जी मेरे मम्मी के बारे में भी शुक्राना करना चाहती हूँ कि संगत जी मैंने सत्संग में देखा था कि पुत्र तेरी मम्मी के मैंने कष्ट कटवा दिए तो अपने ये सत्संग सुन। तो संगत जी उसमें ना सत्संग में था कि उनकी मम्मी का पता नहीं क्या था, बीमार थी। तो उनकी मम्मी को गुरुजी ने उन्होंने जल प्रसाद दिया और बिल्कुल ठीक हो गई। शुक्राना गुरुजी, शुक्राना, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी महाराज। मेरी मम्मी तो आपको मानती है पर पता नहीं मेरी मम्मी ने जल प्रसाद रखा है, पर मुझे लगता है कि गुरुजी आप मेरी मम्मी की रक्षा हर पल रक्षा करोगे। गुरुजी महाराज आप ही हो मेरे माई के परिवार को साक्षात दर्शन देना गुरुजी। वो बहुत ही परेशान है और मेरे भाई का भी जो दुख तकलीफ है, जो टीबी की बीमारी है और उनके भी कष्ट बताए थे उसमें भी कि अपने भ्राणों के तेरा सबसे बड़ा जो कष्ट है खत्म कर दे। तेरे पिता ने मैंने ब्लेस की दिता तो उसमें ना मेरे भाई के बारे में ही था वो कष्ट, अकाल मृत्यु पता नहीं क्या क्या था। तो गुरुजी मेरे भाई को रक्षा करना, मेरे भाई की सुरक्षा करना गुरुजी, जो भी कष्ट आए उसको दूर कर देना गुरुजी। और गुरुजी महाराज ने इतने सत्संग सुनवाए कल, ऐसी मेरे पति अंकल के लिए गुरुजी ने रात को बहुत सत्संग सुनवाए। संगत जी इतनी बड़ी बड़ी बीमारी के लिए गुरुजी ने सत्संग सुनवाए। शुक्राना गुरुजी। और गुरुजी कहते हैं तू अखंड सौभाग्यवती रहेगी पुत्र, चिंता मत कर, मैं हूं ना तेरे साथ, कुछ नहीं होगा तेरे पति को। तू सौभाग्यवती है, अखंड सौभाग्यवती का गुरुजी ने आशीर्वाद दिया है। सो गुरुजी महाराज आपका कोटान कोटान शुक्राना है। गुरुजी ने एक्सीडेंट के और कई इतनी बड़ी बीमारी की जो सत्संग सुनवाए गुरुजी। ऐसी कोई बीमारी बस आप सत्संग सुनवा के कष्ट कटवा देना गुरुजी। जितना टाइम लग रहा है कोई बात नहीं, मैं आपकी रजा में ही राजी रहूंगी। जितना आप कहते हो सब्र कर ले गुरुजी, कोई नहीं महाराज जी, जैसे आप चाहते हो मैं वैसे ही करूंगी गुरुजी महाराज जी। आप
کہ آپ کا حکم سر آنکھوں پہ، آپ میرے پتا ہو، آپ پتا کبھی اپنے بچے کا برا نہیں چاہتا۔ اور گرجی میں اپنی بہن کا بھی شکرانہ کرتی ہوں، میری بہن کو بھی جو بھی پیڑا تکلیف ہے اس کو بھی دور کرنا گرجی، اس کے بچوں کی بھی، اس کے پتی انکل کی بھی، اور میرے سارے میری بھی جو بھی پریشانی ہے، جو آپ اتنے بھینکر بیماری ہے تو ستسنگ سن کشٹ کٹواؤں گا گلے میں۔ اور گرو جی نے گولڈن جیلری کے لیے بھی بتایا کہ وہ عورت لے جائے گی تیری چین کے یار نام کی عورت ہے، اسے دور آ کر گرجی جو بھی آپ ہے وہ بھی آپ ہی شارٹ آؤٹ کرو گے، ہمیں تو کچھ نہیں پتا، ہمیں اگیانی ہے، نادان ہے، نا سمجھ ہے گرجی، آپ تو جانی جانو، آپ سب کچھ جانتے ہو گرجی مہاراج، ہم تو کچھ نہیں جانتے، بس آپ ہی ہیں، ہم نے سب کچھ چھوڑ رکھا ہے گرجی، آپ جانو، آپ کا کام جانے گرجی مہاراج، شکرانہ گرجی شکرانہ، اننتم اننتم شکرانہ، ہر پل کا شکرانہ، میرے بچوں کے دکھ کو دور کرنے کا شکرانہ، میرے انکل کو صحیح راہ پہ دکھانے کا شکرانہ۔ سنگت جی میرے انکل اب بڑا تھوڑا بہت بدلاؤ آتا جا رہا ہے، جو اتنا پہلے غصہ کرتے تھے اب تھوڑی شانت ہونے لگے ہیں گرجی شکرانہ گرجی شکرانہ، اننتم اننتم شکرانہ، ہر پال کا شکرانہ گرجی، کہہ رہے تھے تیرے مان سمان عزت سب کچھ کرے گا پتر، تو شکرانہ کرتی رہے، بس گرجی میں یہی چاہتی ہوں کہ انکل میرا عزت مان سمان کرتے رہیں اور مجھے کچھ نہیں چاہیے گرجی مہاراج، آپ کا شکرانہ لاکھ لاکھ شکرانہ، ہماری ہیلتھ، ہمیں ہیلتھ اور ویلتھ بخشنے کا، میرے پریوار کو ہیلتھ اور ویلتھ بخشنے کا شکرانہ، اور جو بھی شکرانہ گرجی، اننتم اننتم شکرانہ، پل پل دکھوں کو دور کرنے کا شکرانہ، ہر پل دکھوں کو دور کرنے کا شکرانہ، انگ سنگ سدا ساتھ رہنے کا شکرانہ، من اپنا بنانے کا شکرانہ، ہمیں اپنے انگ سنگ سدا ساتھ رہنے کا شکرانہ، شکرانہ گرجی شکرانہ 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 گرجی، اننتم اننتم شکرانہ، ہر پل کا شکرانہ، ہر گھڑی کا شکرانہ، ہر چیز کا شکرانہ، اپنا بنانے کا شکرانہ، انگ سنگ ساتھ رہنے کا شکرانہ، شکرانہ گرجی، میں یہ شکرانہ ستسنگ اس طرح کرنا چاہتی ہوں کہ گرجی مہاراج یہ شکرانہ اس پرکار ہے، میرے مائکے والوں میں میری ممی کا گرجی کہتے کہ تیری ممی بہت چنتا کر دی ہے تیرے تم سوارے دی بہت چنتا کر دی ہے تھوڑی ممی، اندر بہت کمزور ہے، تو گرو جی سنگت جی میرے اور میرے بھائی کے پریوار میں میری جو بھابھی آئی ہوئی ہے، انہیں 12 سال ہو گئے، ان کا کوئی بیبی نہیں تھا، اور وہ میرا بھی بھائی چاہتا تھا کہ بچہ ہو جائے، بچے ہونے سے جو اتنا گھر ایسے ہوتا ہے وہ بگڑنے سے اچھا ہو جائے گا، پر پتہ نہیں گرو جی کی کیا لیلا تھی، تو ابھی تک بچہ ہی نہیں ہوا، تو انہیں میری بھابھی میرے اور جو ہماری گھر کی پراپرٹی ہڑپنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، وہ 6 سال ہو گئے اسے، اور 3 سال ہو گئے اسے بھائی سے دور رہتے ہوئے، کبھی کہتی ہے رہنا ہے، کبھی کہتی ہے نہیں رہنا، تو اب اس نے کیس ڈال رکھا ہے کورٹ میں، پہلے مہیلا تھانے میں ڈالا تھا، پھر کورٹ میں ڈال دیا، تو اب وہ پیسوں کی مانگ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمیں پیسہ چاہیے، اور میں نے کہہ دیا کہ گرو جی ایک پیسہ بھی نہیں دینے دیں گے اس کو، گرو جی مہر کریں گے اور جو سچا انسان ہے اس کی سچائی سامنے آئے گی، میرا بھائی ہمیشہ میرے بھابھی کے ساتھ اچھا ہی ویوہار کرا، پر میری بھابھی نے میرے بھائی کے ساتھ بہت برا، میری ممی کے ساتھ بہت برا، میرے ساتھ سب کے ساتھ ایسی ویوہار کرتی تھی، میں اگر چلی جاتی تھی پھر بھی میں کوئی بات نہیں چھوٹی تھی، پھر بھی میں اپنی بھابھی کو سمجھاتی تھی کوئی نہیں، پتی سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے، ہم نے تو بس اس کو صحیح بدھی دی ہے، اور آگے اس کی مرضی تھی، جو اس کے مائکے پریوار والے بہت ہی سخت انسان تھے، گھٹیا انسان سمجھو، تو وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس کی بہن کا گھر بسے، اور ہم چاہتے تھے کہ بھائی کا گھر بس جائے، ہمیں تو انہوں نے کیس کر رکھا تھا، پھر بھی ہم اسے گھر لے آئے، گرو جی نے نامنظوری تھی گرو جی کی بھی، اور میرا بھائی پتہ نہیں اسے پیار کرتا تھا، سمجھو ایک طرفہ ہی پیار تھا یہ، اور سب جی
जब एक तरफा प्यार होता है ना तो वो प्यार कभी टिकता ही नहीं है। तो गुरुजी आप तो सब कुछ जानी जानो कि मेरी भाभी मेरे भाई मेरा प्यार तर्क करता था और मेरी भाभी मेरे भाई को कभी प्यार ही नहीं किया। अगर प्यार प्यार से बनता है तो एक निशानी बनती है, अब प्यार प्यार नहीं करता तो निशानी ही नहीं बनती गुरुजी। और हर बार मेरी भाभी ने मेरे भाई की ही गलती बताई है। और मेरा भाई तो इतना सीधा है, दुनिया उसकी की मिसाल बनती है कि तुम्हारा लड़का बहुत अच्छा है। पर पता नहीं कर्मों की मार ऐसी थी गुरुजी महाराज कि कर्मों की मार क्या, किसी ने कराया मेरी भाभी किसी पंडितों के चक्कर में पड़ी हुई थी। और जो जैसा पंडित करता था वैसी वो करना कर देती थी। और वो जो पंडित के चक्कर में, पंडित कोई भगवान नहीं होते, और वो पागलों पंडितों के चक्कर में पड़ गई थी। तो गुरुजी महाराज संगत जी वो अपने पंडितों के चक्कर में पड़ी, पर उसको ये होना चाहिए कि पंडित कोई भगवान थोड़ी है, भगवान से ऊपर कुछ है। तो संगत जी ने ऐसे करती रही, कभी मेरी मम्मी को टॉर्चर करना, तेरे बच्चे ऐसे है, तेरा जवाई ऐसा है, तेरा जवाई रात को आता है, तेरी दी को ऐसे हो जाएगा, तेरी दी का घर बर्बाद कर दूंगी, ये ऐसे ऐसे ऐसे, ऐसे शब्द मारती थी। और मुझे मेरी मम्मी को बड़ा ठेस पहुंचता था, मेरी मम्मी बोल पड़ती थी, पर मम्मी को ये नहीं पता कि हमें बोला था। मैंने कहा बोलने दो, जो बोलती है बोलने दो, अपने कर्म बना रही है। फिर संगत जी वो ऐसे उल्टा उल्टा सुल्टा बोलना चालू करे ना, फिर तो डाउट होता ही है। और ऐसे ही मेरे साथ भी कुंवारेपन में भी ऐसी करती थी, मेरे को मेरे भाई से मरवाती थी। और इसने मेरे भाई को ऐसे कुछ खिला पिला दिया था, ऐसा ब्लैक मैजिक कर रखा था कि मेरा भाई इसी की ही बानी बोलता था। यही चक्कर मेरे अंकल का भी है, जो मेरी मदर इन लॉ ने पता नहीं उनको क्या खिला पिला रखा है। वो अभी तक अपनी माँ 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 ही माँ, जो पराई घर से आई वो कोई कुछ नहीं, जो उसके लिए जान निछावर करती है वो कुछ नहीं गुरुजी। मैंने तो जितना अपने परिवार में सहा ना, अगर यही मेरी भाभी इतना सहती ना, तो उसकी भाई तो इंसान तो वो अच्छा है जो सहकर भी घर में रह रहा है, और जो बिना सहकर भी घर से उजड़ के बैठा हुआ है गुरुजी। पर ऐसे लोगों को मैं चाहती हूँ कि सही राह दिखाना, कि किसी का घर बर्बाद ना करें, अपना ही घर बर्बाद। जो दूसरों के लिए बोलता है ना कि मैं तेरी धी का घर बर्बाद कर दूंगी, वो इंसान ये सोचे कि वो किसी का घर नहीं बर्बाद करेगा, वो पहले अपना ही घर बर्बाद करेगा, बाद में करे सो करे। आगे मुझे यही डाउट आ रहा है कि मेरा सब ये जो ये चीज करा हुआ मेरे भाभी का ही खेल है, और वो गुरुजी जरूर सामने लेके आएंगे। मुझे नहीं पता गुरुजी कब सामने लेके आएंगे वो चीज। मैं गुरुजी का शुक्राना करती हूँ गुरुजी, वो चीज जरूर लेके आना कि जो भी इंसान कर रहा है ना उसको सामने दिखाना। शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना। आप तो सब जानी जानो गुरुजी महाराज है। शुक्राना गुरुजी, अंग संग साथ रहने का शुक्राना गुरुजी। और मैं ये भी शुक्राना करती हूँ कि गुरुजी इसी कारण मेरी माँ बहुत दुखी रहती है सारे बच्चों से। मेरी बहन भी ऐसी, उसका भी घर ही समझो ऐसे ही है, मेरे भाई का भी घर ऐसे ही है, मेरा घर भी आगे ऐसे ही मिला। अब मैं हम ये नहीं चाहते कि आगे जो छोटा भाई बैठा हुआ है उसका भी कोई अच्छा गंदा घर ना मिले, अच्छा घर मिले, जो मेरी मम्मी की सेवा करे, सब कुछ करे, सबकी देख रेख करे। मैं चाहती हूँ कि मेरे भाइयों की बस घर बना के बैठ जाए, ऐसी कोई लड़की गुरुजी अपनी गुरु संगत परिवार की, कोई गरीब घर की ही दे दो गुरुजी। हम तो 2 कपड़ों में ही उसको ले आएंगे गुरुजी महाराज। आप बस उसको सद्बुद्धि देना, सही रास्ता दिखाना, और बस यही चाहते हैं गुरुजी, और कुछ नहीं चाहते। कि मेरे छोटे भाई का भी घर बच जाए, मेरी मम्मी, मेरे बड़े भाई का, जो उसको भी टीबी का ऐसी प्रॉब्लम आ गई थी, उससे कुछ परेशान है, कुछ मेरे से परेशान है। मेरा घर बार भी ऐसी है, मेरे अंकल भी ऐसी करते हैं।
وہ دیکھ لو میری ممی یہاں آئی ہوئی ہے، پانی پت میں آئی ہے، پر ایسے کئی جوائی ہوتے ہیں کہ اپنی ساس کو اپنے گھر لے آتے ہیں، چلو ممی آپ گھر پہ ریسٹ کرو، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ایسے بھی جوائی ہوتے ہیں، پر میرے انکل ایسے نہیں ہیں، اور تبھی اندر سے من دکھتا ہے کہ کوئی تو اپنا ہوتا، کوئی تو ساتھی ہوتا ڈھنگ کا، کوئی تو جوائی ساتھ ہوتا، نہ بہو کام کی نکلی نہ جوائی بھی دونوں ایسے ہی ہیں۔ اب پتہ نہیں ہے کرموں کا کھیل ہے کہ کیا ہے گرو جی، آپ تو سب کچھ جانی جانو، پر گرو جی مہاراج آپ بس ان لوگوں کو سدبدھی دینا، صحیح راہ دکھانا کہ وہ کسی کی فیملی کے ساتھ ایسا نہ کرے، ہر دم صحیح بن کے رہے، کسی کو ٹارچر نہ کرے۔ گرو جی کہہ رہے تھے تیری ماں کی ہیلتھ بلیس کر رہا ہوں، وہ بہت کمزور ہو گئی ہے، تم بچوں کی بہت چنتا کرتی ہے، کچھ نہ کچھ اس کے من میں چلتا رہتا ہے، اپنی ماں سے بول کسی بات کی فکر نہ کرے، اس نے جو بھی ارداس لگائی ہے مجھ سے میں پوری کروں گا، وہ پریشان ہو اپنا من گرو جی کے گروانی سننے میں لگائے، اس کا من شانت رہے گا، طبیعت ٹھیک رہے گی بس۔ اور میں نے تیری ممی کو بلیس کر دیا ہے، تیری ممی کو درشن دے گا، یہ بھی گرو جی کا میسج آیا تھا سنگت جی، اور گرو جی کا ہمارے پاس بہت میسج آتے رہتے ہیں، تو ایئر فورس کی اسٹیکس بنے گی اور پتہ نہیں کیا کیا گرو جی نے بولا ہے، سنگت جی تیرے کو 500 گج کی کوٹھی ملے گی، شکرانہ کرتے گرو جی، بیٹا تیرا برا وقت گیا، جتنے بھی تیری کنڈلی میں دوش تھے ان کو میں نے ٹھیک کر دیا ہے، 30 تاریخ سے سب بدل جائے گا ہمیشہ کے لیے، دیکھ تیرے گزرے وقت کو ریوائنڈ تو نہیں کر سکتا، پر تجھے اب دنیا کی وہ خوشیاں دوں گا جس سے تو فی الحال ونچت ہے، تیری جھولی میں ایسی سوگات ڈال رہا ہوں جس کے بعد تیرا پورا پریوار خوشحال جیون وتیت کرے گا، اب تو خوش ہو کر جے سیتا رام۔ یہ نیم کرولی والے بابا جی کا میسج تھا، اور گرو جی کہتے کہ سنگت جی ہمارا گھر ہے نا بہت ہی خراب ہے، اور اس کو ریپیئرنگ کرنے کے لیے میرے انکل کو بہت بار کہا ہے، پر میرے انکل کچھ سنتے ہی نہیں ہے، اور گرو جی کو سب پتہ ہے کہ اپنے آپ ہی گرو جی کوئی راستہ دکھائیں گے اور ٹھیک ہو جائے گا سب، اور گرو جی مہاراج آپ جیسے کرو گے بہت اچھا کرو گے گرو جی، اور میں آپ کا شکرانہ کرتی ہوں ہر پل کا، اور سنگت جی گرو جی مہاراج جو بھی ہو رہا ہے وہ آپ کی ہی بدولت ہو رہا ہے، آپ ہی جو کروا رہے ہو آپ ہی کروا رہے ہو، اور جلدی ہی سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ کہتے کہ پتر مٹھائی بانٹنے کی تیاری کر لے، تجھے بہت بڑی بلیسنگ ملنے والی ہے، اور تیری لیے بہت بہت شکرانہ کرتی ہے، بہت ارداسیں کرتی ہے، جو تو نے ارداسیں لگا رکھی تھی وہ سب پوری ہونے والی ہے، 6 مہینے بعد تو ایسی زندگی راج شاہی زندگی جیے گی، تجھے پتا نہیں چلے گا کہ تو کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے پتر، میں نے تیرے کو سب کچھ بلیس کر دیا ہے، تو بس میرا شکرانہ منتر جاپ کرتی رہا کر، ہر پل سب سے زیادہ منتر جاپ کرا کر، منتر جاپ میں اتنی شکتی ہے کہ مرا ہوا انسان بھی زندہ ہو جاتا ہے پتر، اتنا منتر جاپ میں وہ ہے، تو بس ہر ویلے شکرانہ کرتی رہا کر، شکرانہ گرو جی، شکرانہ گرو جی، اننتم اننتم شکرانہ شکرانہ شکرانہ۔